नाजरीन, मुश्किल ड्रामा सीरियल हर गुजरती एपिसोड के साथ बहुत दिलचस्प होता जा रहा है। उम्मीद है आपको ये वीडियो भी भरपूर इंटरटेन करेगी। मेरी आपसे पर्सनल रिक्वेस्ट है, वीडियो पूरी देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। ड्रामा सीरियल मुश्किल में हरीम की खुशी का कोई ठिकाना नहीं है। फराज को अब मेरा होने से कोई नहीं रोक सकता। मुझे इसके लिए किसी भी हद तक चाहे जाना पड़े। समीन, तुमने दोस्त बनकर मुझे डसा है, मेरी पीठ में छुरा घोंपा है। अब देखो मैं तुम्हारे साथ क्या करती हूं। तुम्हें फराज की जिंदगी से बाहर निकाल कर रहूंगी। इतने में हरीम की अम्मी की आवाज आती है, हरीम बाहर आओ। आ रही हूं अम्मी। हरीम तैयार हो रही थी। उसकी अदाएं ऐसी नहीं थी जो घरेलू लड़कियों की होती हैं। खूब मेकअप किया हुआ था, बाल बिखरे हुए थे, आधे कमर पर और आधे सीने पर। फिट कपड़े जिनसे पूरा जिस्म नुमाया हो रहा था। हरीम का एक एक फिगर उसके वाहयात होने की गवाही दे रहा था। हरीम की माँ कहती है, ये तुमने कैसे कपड़े पहन रखे हैं, इतने चुस्त। हरीम कहती है, अम्मी कैसी लग रही हूं, खूबसूरत लग रही हूं ना। हरीम की अम्मी कहती है, हरीम मैंने कितनी बार मना किया है, कंवारी लड़कियां सुर्खी नहीं लगाती, और ये इतना गहरा मेकअप और ये नथली, अपने आप को दुरुस्त कर लो, बिल्कुल वाहियात लग रही हो। हरीम कहती है, अम्मी आपको भी हर वक्त टोकने की आदत है, मैं बड़ी हो गई हूं, मुझे आपका टोकना अच्छा नहीं लगता। मुझे अपनी जिंदगी अपनी मर्जी से गुजारनी है, आप समझती क्यों नहीं है। जमाना बदल रहा है और आप भी बड़ी हो जाएं और बदल जाएं। हरीम की माँ कहती है, तुम्हारा बाप तबलीग पर गया हुआ है और तुम्हारी जिम्मेदारी मुझ पर सौंप कर गया है। अगर खुदा ना खास्ता उसे पता चल गया तो जानती हो क्या होगा, वो तुम्हें जान से मार देंगे। खुदा के लिए हमें इज्जत से जीने दो। लोगों के ख्यालात तुम्हारे बारे में पहले ही अच्छे नहीं हैं। अच्छल छिंडी लड़की तुम्हारे रिश्ते तक आना बंद हो गए हैं। जहां भी बात शुरू होती है तुम्हारा नाम सुनने से ही रिश्ते से इनकार कर देते हैं। हमारी परेशानियों में मजीद इजाफा ना करो। खुदा के लिए अपने बारे में और हमारे बारे में भी सोचो। हम तो चाहते हैं तुम्हारी शादी जल्दी से जल्दी करके हम अपने फर्ज से सुबकदोश हो जाएं, मगर तुम्हारे करतूतों को देखकर शरीफ घर का रिश्ता नहीं आ सकता। हरीम कहती है, रिश्ता भी आएगा और शादी भी होगी, बस आप अपनी नसीहतें बंद करें और देखती जाएं मैं करती क्या हूं। हरीम की अम्मी कहती है, आखिर तुम्हारे दिमाग में चल क्या रहा है। हरीम उछलती कूदती अपने कमरे में जाने से पहले अपनी माँ को कहती है, मैं जा रही हूँ अपने कमरे में, मेरा खाना वहीं पहुंचा दें। हरीम की माँ अपना सर पकड़ लेती है, या खुदाया इस लड़की को अकल दे दे, नहीं तो ये लड़की हमें किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं छोड़ेगी। इधर फराज अपनी दोस्त को फोन करता है और कहता है, तुम कुछ अरसा अभी वहीं रहो, पाकिस्तान आने की जरूरत नहीं है, मैं वहीं आ जाता हूं। फराज की दोस्त कहती है, ये तुम क्या कह रहे हो, हमने पाकिस्तान आने का मुकम्मल प्लान बना लिया है। अम्मी अबू ने छुट्टियां भी कंफर्म करवा ली हैं और ये हमारी शादी नहीं हुई, रिश्ता अभी तय होना है। तुम्हारी फैमिली से मिले बगैर मेरे अम्मी अबू कभी भी मेरी शादी तुमसे करने के लिए तैयार नहीं होंगे। फराज कहता है, तुम बात समझने की कोशिश करो, इस दौरान में मैं बहुत मसरूफ हूं, तुम्हारे लिए सही तरह से वक्त नहीं निकाल सकूंगा, मेरी मजबूरी है, समझो। मुझे भी अपने अम्मी अबू को तुमसे शादी के लिए तैयार करना होगा। फराज की दोस्त कहती है, मुझे महसूस हो रहा है पिछले कुछ दिनों से तुम्हारा रवैया मेरे साथ ठीक नहीं है। क्या तुमने मुझसे शादी का इरादा तब्दील तो नहीं कर लिया? अगर तुमने मुझसे शादी नहीं करनी तो ना करो, मुझे भी रिश्तों की कोई कमी नहीं है। फराज हेलो हेलो करता रह जाता है, मगर दूसरी तरफ से फोन बंद हो जाता है। फराज अपने सर को पकड़कर बैठ जाता है। इधर हरीम फराज को फोन करती है। फराज कहता है, कौन? हरीम कहती है, पहचाना नहीं। फराज कहता है, बीबी पहेलियां मत बुझवाओ, मतलब की बात करो, मैं तुम्हें नहीं जानता, और फोन बंद कर देता है। हरीम को गुस्सा आ जाता है। एक तो ये लड़का अपने नाक पर मक्खी नहीं बैठने देता, हर वक्त गुस्से में रहता है, यही आदत तो मुझे इसकी पसंद है। कोई बात नहीं बच्चू, कब तक बचोगे? हरीम कयामत तक भी तुम्हारा पीछा छोड़ने वाली नहीं है। एक बार फिर फोन मिलाती हूं। फराज के फोन की घंटी बज उठती है। फराज कहता है, अब क्या है? मैंने कहा ना मैं नहीं जानता। हरीम कहती है, जान लो ना फिर, बल्कि अच्छी तरह जान लो, मैं हूं हरीम, समीन की दोस्त। फराज मैं तुमसे मोहब्बत करती हूं, तुमसे शादी करना चाहती हूं, तुम जैसे मुझे रखोगे मैं तुम्हारे साथ रह लूंगी। समीन ने मुझे धोखा दिया है,
اسے تم سے محبت نہیں تھی، وہ تو صرف اپنے سابقہ منگیتر سے جان چھڑانا چاہتی تھی، اسی لیے اس نے تم سے شادی کر لی۔ اسے تم سے بھی محبت نہیں ہے، وہ تو شروع سے ہی ایسی ہے، کوئی بھی پسند آ جاتا ہے اسے۔ پلیز فراز مجھے اپنا لو۔ فراز غصے میں آ جاتا ہے، اور یو شٹ اپ، اپنی بکواس بند کرو، نہ مجھے تم سے محبت ہے اور نہ میں تم سے شادی کرنے کا خواہش مند ہوں، آئندہ مجھے بھول کر بھی فون کرنے کا مت سوچنا۔ فراز فون بند کر دیتا ہے۔ ایک سے تو جان چھوٹی نہیں تھی اور دوسری گلے پڑ رہی ہے، پتہ نہیں کہاں سے ان دونوں بیوقوف سہیلیوں سے میرا واسطہ پڑا ہے، میں پھنس گیا ہوں ان دونوں کے درمیان میں، میرے آگے ہی مسائل حل نہیں ہو رہے، یہ ایک اور مسئلہ لے کر آ جاتی ہے۔ ادھر حریم غصے سے ٹہل رہی تھی، اس زمین کی بچی نے میرے اور فراز کے درمیان آ کر سب کچھ الٹ پلٹ کر رکھ دیا ہے، ورنہ فراز تو مجھ سے شادی ضرور کرتا۔ حریم کہتی ہے میرا نام بھی حریم ہے، فراز اتنی آسانی سے تو تمہارا پیچھا نہیں چھوڑوں گی۔ حریم اپنے خوبصورت سے خوبصورت کپڑے نکالتی ہے، تیز میک اپ کرتی ہے اور گھر سے نکلنے کی تیاری کرتی ہے۔ حریم کی امی کہتی ہے ہائے اللہ، اتنا تیز میک اپ، لڑکی تمہارا دماغ تو خراب نہیں ہو گیا ہے، تم تو ہمیں کہیں کا نہیں چھوڑو گی، آگے ہی ہم تو کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں ہے، اور یہ تم جا کہاں رہی ہو سج دھج کے؟ حریم کہتی ہے امی پلیز کبھی تو اچھی طرح سے بات کر لیا کریں، میں سہیلی کے ہاں جا رہی ہوں، آ جاؤں گی۔ حریم کی ماں کہتی ہے یہ کون سی تمہاری سہیلی ہے جس کے گھر اتنا سج دھج کے جا رہی ہو؟ آگے تمہاری ایک سہیلی کم تھی جو اس نے کارنامے دکھائے ہیں، خود تو اس لڑکے سے شادی کر کے اپنے گھر کی ہو گئی ہے اور تم خامخواہ میں ہی بدنام ہو گئی ہو۔ حریم دل میں کہتی ہے امی اسی لیے تو اتنا تیار ہو کر جا رہی ہوں، سمین کو اپنے گھر کا ہی تو نہیں ہونے دوں گی، اس سے حساب کتاب تو چکانا ہی ہوگا۔ وہ کیا سمجھتی ہے فراز سے شادی کر کے سکون سے رہے گی؟ نہیں، میں اسے اس کا سکون اور فراز چھین کر رہوں گی۔ حریم کی امی کہتی ہے منہ سے کچھ بولو بھی صحیح، یا یوں ہی الو کی طرح منہ بنا کر کھڑی رہو گی؟ حریم کہتی ہے امی پلیز آپ مجھے روکنا ٹوکنا بند کر دیں اور میرے اندر باہر جانے پر اعتراض کرنا بھی بند کر دیں، خدا کے لیے سمجھ جائیں، میں اپنے اچھے برے کے بارے میں سوچ سکتی ہوں، میں بڑی ہو گئی ہوں، ہٹے میرے راستے سے، مجھے پہلے ہی بہت دیر ہو چکی ہے۔ حریم کی امی حریم کو حریم حریم پکارتی رہ جاتی ہے۔ حریم کہاں سننے والی تھی اور حریم سیدھی فراز کے گھر پہنچتی ہے۔ فراز کی امی حلیمہ اور بہن انیلا کہتی ہیں تم کون ہو؟ حریم کہتی ہے میں سمین کی سہیلی ہوں۔ حلیمہ کی نظریں حریم سے ہٹ ہی نہیں رہی تھی، لڑکی تو کافی خوبصورت ہے مگر ہوگی اسی جیسی اچھل چھنڈی آوارہ۔ جیسے ہی سمین حریم کو دیکھتی ہے تم یہاں کیسے آئی ہو؟ حریم کہتی ہے تم سے ملنے، اتنی آسانی سے تمہیں تھوڑی چھوڑ دوں گی، تم نے فراز پر دھوکے سے قبضہ کیا ہے، میں تو سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ تم دوست بن کر میری ہی محبت پر ڈاکہ ڈالو گی۔ میرا نام حریم ہے، تمہیں فراز کی زندگی سے نکال کر رہوں گی، گھڑی پر اپنا ٹائم گننا شروع کر دو، تمہارے پاس وقت بہت کم ہے۔ سمین کہتی یہ تم کیسی باتیں کر رہی ہو؟ میں نے تمہاری باتوں میں آ کر اپنا سب کچھ تو برباد کر دیا ہے، میرے پاس بچا ہی کیا ہے؟ حریم کہتی ہے فراز، اور فراز کو تم سے میں چھین کر رہوں گی، میں جا رہی ہوں۔ راستے میں حریم کو اسفن مل جاتا ہے۔ ارے آپ، میں اسفن ہوں، فراز کا بڑا بھائی، یہ تو آپ جانتی ہیں۔ حریم کا فوراً خیال اسفن کی طرف جاتا ہے، ارے واہ، فراز نہیں تو اسفن ہی صحیح، اس طرح مجھے اس گھر میں داخل ہونے کا موقع بھی مل جائے گا۔ ویسے اسفن بھی شکل و صورت میں برا نہیں ہے، اس کو پھنسانا تو میرے لیے منٹوں کا کام ہے۔ حریم کہتی ہے ہماری شاید دوسری ملاقات ہے، آپ بہت اچھے ہیں، مجھے آپ کی طرح کے لوگ بہت اچھے لگتے ہیں، ہنس مکھ ملنسار۔ اسفن کہتا ہے ارے بالکل، آپ بھی بہت خوبصورت ہیں، ہنس مکھ اور ملنسار، آپ بیٹھے نا چائے پئیں۔ ادھر حلیمہ بھی حریم کو بٹھا لیتی ہے، یہ سوچ کر اب سمین کو گھر سے نکالنے کا موقع آسانی سے مل جائے گا، باقی کا کام تو میں خود کر دوں گی۔ حلیمہ کہتی ہے بیٹی آتی جاتی رہا کرو۔ حریم کہتی ہے جی آنٹی بالکل، آپ کہتی ہیں تو میں ضرور آیا کروں گی۔ ساتھ ساتھ میں اسفن بھی حریم کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال رہا تھا۔ حلیمہ اسفن کو کہتی ہے لڑکی خوبصورت بھی ہے اور ملنسار بھی، کیا خیال ہے تمہاری بات چلاؤں؟ اسفن کہتا ہے ارے حریم آپ جا رہی ہیں، اگر برا نہ مانیں تو میری طرف سے یہ پھول قبول کر لیں، میری اور اپنی دوستی کی خاطر۔ حریم یہی تو چاہتی تھی جانے من، تم ہی تو میری پہلی سیڑھی ہو فراز کو حاصل کرنے میں جو میری مدد کرو گے۔ حریم مسکراتے ہوئے گھر سے نکلتی ہے۔ آئیڈیا برا نہیں ہے، فراز نہ ملا تو شوہر ضرور مل جائے گا، امی ابو کو اور کیا چاہیے، داماد تو ہوگا نا، اور ان کا فرض بھی پورا ہو جائے گا۔
खामखाई परेशान होते रहते हैं। ड्रामा मुश्किल में इतना ही। वीडियो टीवी को सब्सक्राइब कर दें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।